बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, कमाल हो गया है, बल्कि यूं कह लीजिए कि हद हो गई है। भारत ने अपने ही एयर चीफ को जलील करवा दिया है। आखिर ये कौन लोग हैं, कहां से आते हैं, कौन इनके मंसूबे बनाता है और कौन इनको मशवरे देता है कि ये काम कर दो। आप अंदाजा लगाइए नाज़रीन के 2 महीने हो गए पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग जो है हुए, और 2 महीने के बाद भारतीय एयर चीफ की जानिब से एक ऐसा दावा किया गया है जिसने भारत के एयर चीफ को, भारत की हुकूमत को, उनके मंसूबा साजों को जलील और रुसवा करके रोल के रख दिया है। नाज़रीन, अब अमेरिका क्या करने जा रहा है? अमेरिका एक ऐसा काम करने जा रहा है जिसने भारत के कान लाल कर दिए हैं। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट जानेंगे। और नाज़रीन, कुलगाम का इलाका मकबूजा जम्मू कश्मीर के अंदर जो भारतीय फौज है उसके ऊपर कश्मीरी मुजाहिदीन ने क़यामत बर्पा कर दी है। बहुत बड़ी तादाद में जो इसके फौजी हैं वो हलाक और जख्मी हुए हैं। उनकी ताज़ा तरीन अपडेट्स भी आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि भारत जो है वो जैसे बौखला चुका है। उसे समझ नहीं आ रही कि मैं करूं तो क्या करूं। एक के बाद एक बलंडर किए जा रहा है, एक के बाद एक ऐसा कदम उठा रहा है जो उसे मजीद गहराई में, मजीद रुसवाई की जानिब लेके जा रहा है। आप अंदाजा लगाएं नाज़रीन के वो सियाने कहते हैं कि अगर आपको जो लड़ाई के बाद मुक्का याद आए ना तो वो मुक्का आपको अपने मुंह पे मार लेना चाहिए। और ये जो दूसरे के ऊपर जो है वो मुक्का आपने उछालना होता है कि जी मैं इसको ये कर दूंगा, वो कर दूंगा, तो वो फिर बाद की बातें होती है। मैदान जंग में पता चलता है कि आपने क्या किया। अब नाज़रीन, हुआ ये है कि भारत के एयर चीफ जो है वो मीडिया पे आते हैं यानी 2 महीने के बाद और आके कहते हैं कि जी हमारा जो S-400 एयर डिफेंस सिस्टम है ना, बड़ा कमाल का एयर डिफेंस सिस्टम है। इतना जबरदस्त एयर डिफेंस सिस्टम है कि इसने पाकिस्तान के 5 तैयारे मार गिराए हैं, जिसमें एक ऑविक्स तैयारा जो है वो भी शामिल है। तो आप अंदाजा लगाइए नाज़रीन, और साथ ये भी कहा जी कि पाकिस्तान का हमने F-16 भी गिराया। पता नहीं इनको ख्वाब आते हैं, जिस तरह से अभिनंदन के मामले में इन्होंने कहा जी कि हमने तो पाकिस्तान के F-16 गिराया। इनको शायद F-16 के अलावा कोई नाम ही नहीं आता, या इनको पता नहीं है कि पाकिस्तान ने ऑपरेशन किस तरह से किया। अंदाजा लगाइए नाज़रीन, इतने अरसे के दौरान एक भी भारतीय ने, ना ही इनके एयर चीफ ने, पहले भी इनका इंटरव्यू हुआ लेकिन इन्होंने किसी भी जगह पे कोई क्लेम नहीं किया कि पाकिस्तान का कोई तैयारा इंडिया ने मार गिराया है। ना ही इनके किसी सियासतदान ने, ना ही इनके शहरियों ने, किसी ने किसी किस्म का कोई दावा ही नहीं किया। और 2 महीने, 2.5 महीने के बाद भारतीय एयर चीफ जो है उसको गंदा करने के लिए मीडिया पे खड़ा किया जाता है और कहा जाता है जी कि हमने तो पाकिस्तान के 5 तैयारे तबाह किए हैं। हालांकि पाकिस्तान के जानिब से जो क्लेम किया गया था उस क्लेम को न सिर्फ इंटरनेशनल सतह पे जो है वो पजीराई मिली थी, बल्कि खुद भारत के जो इनके चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ हैं उन्होंने इस बात को एडमिट किया जी कि हमारे तैयारे गिरे। और तो और नाज़रीन, इनके जो तजिया निगार थे उन्होंने कहा जी कि तैयारे तो फिर मैदान जंग में गिरते हैं ना, ठीक है गिरे होंगे। और उसके बाद इनका जो नाज़रीन इनका डिफेंस अताशी था उसने इस बात को जो है वो वहां पे कबूल किया जी कि भारत के तैयारे गिरे हैं। और अब जो है डोनाल्ड ट्रंप, उन्होंने भारत के जंगी तैयारों के गिरने के हवाले से बताया जी कि 5 जंगी तैयारे हमारे नॉलेज में है कि हाँ गिरे हैं। और नाज़रीन, इसके अलावा फ्रांस के जो एयर चीफ है उन्होंने कहा जी 3 तैयारे जो है वो गिरने के एविडेंस तो मैंने भी देखे हैं। तो आप अंदाजा लगाइए कि जब पूरी दुनिया कह रही कि पाकिस्तान ने इनके जंगी तैयारे गिराए तो अब इन्होंने कहा ठीक है अब हम पाकिस्तान के तैयारे गिरा तो सकते नहीं है, चलो फिर एक बयानिया बनाते हैं। लेकिन बयानिया भी नाज़रीन फौरी बनता है। आप जंग के दौरान दावा करते तो चलो जी ये दरमियान में चीजें चली रहती कि जी साबित करें कि ये करें वो करें। लेकिन अभी जो भारत की जानिब से 2-2.5 महीने गुजरने के बाद ये दावा किया जा रहा है तो इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि भारत बौखलाया हुआ है। एक्चुअली नाज़रीन, जो मामलात सामने आ रहे हैं वो ये हैं कि भारत को अमेरिका की जानिब से जलील करने का सिलसिला जारी है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो हैं उन्होंने अब एक अपनी जो रिपोर्ट है अमेरिका की जानिब से पाकिस्तान और भारत की जंग की,
وہ رپورٹ جو ہے ایکسکلوزیو رپورٹ جاری کرنے کا فیصلہ کیا ہے، اور جیسے ہی یہ چیزیں بھارت کو پتہ چلی تو اس کے بعد بھارت نے کہا جی چلو ہم بھی ایک بیانیہ بنا لیتے ہیں تاکہ عوام کے اندر ہماری کوئی ساکھ رہ سکے۔ لیکن ناظرین عوام بھی بے وقوف تھوڑی نا، سب کے دماغ کے اندر گوبر تھوڑی نہ بھرا ہوتا ہے، کچھ نہ کچھ تو عقل کا مظاہرہ کریں گے۔ اور جو ان کے تجزیہ نگار ہیں وہ تو پہلے کہہ رہے ہیں کہ پاکستان ہم سے جو ایئر فائٹ ہے اس میں بہت آگے، پاکستان بہت ایڈوانس ہو چکا ہے۔ اور دوسری جانب ناظرین یہ جو بھارت کی جانب سے ایک اوچھی حرکت کی گئی ہے، اس نے بھارتی ایئر چیف کی کریڈیبلٹی کو بڑا خراب کیا۔ آپ اندازہ لگائیں اگر کوئی ان کا جیسے کوئی ادارہ ہے اور اس کا کوئی سیکنڈ ہینڈ کمانڈ یا پھر کوئی مطلب آفیسر یہ بات کر دیتا ہے تو وہ الگ میٹر ہوتے ہیں۔ ایک ایئر چیف کو کھڑا کر کے بے عزت کروا دینا، عالمی سطح پہ اس کو رسوا کروا دینا، یہ کہاں کی دانش مندی، اور کون ان کو مشورے دیتا ہے اس چیز کے؟ بے وقوفی کی انتہا ہے۔ انہوں نے کہا جی پاکستان کے F-16 طیارے ہم نے گرائے، F-16 طیارے تو پاکستان نے اس آپریشن میں استعمال ہی نہیں کیے، اور پہلے بھی انہوں نے ابھینندن کو جو ہے وہ ویر چکر ایوارڈ دے دیا پاکستان کے F-16 طیارہ گرانے پہ، اور امریکہ نے اس بات کی تصدیق کی کہ پاکستان کے F-16 طیارے پورے ہیں، اور پاکستان نے انسپیکشن بھی اس کی کروا دی۔ تو یہ ناظرین جو بھارت کی جانب سے اوچھی حرکت کی گئی ہے، یہ اب اس کے لیے مزید رسوائی کا باعث بنے گی، مزید اس کے لیے بے عزتی کا باعث بنے گی۔ اور ایئر چیف جیسا جو آفیسر ہے اس کو آگے شاید یہ کل کو چیزیں ڈی کلاسیفائڈ ہوں، جب یہ ریٹائرڈ ہوں تو اس کے بعد یہ چیزیں دنیا کو بتائی جائیں جی کہ مودی کے کہنے پر، حکومت کے کہنے پر انہوں نے ایک بڑا جھوٹ جو ہے وہ جنگ کے حوالے سے بولا۔ یا ناظرین آپ کو پتا ہے جو پروفیشنل سولجر ہوتا ہے نا وہ اس طرح کا جھوٹ نہیں بولتا۔ آپ دیکھیں بھارت کے بہت سارے جو سابقہ آفیسر ہیں پاکستان اور بھارت کے درمیان جنگ کے دوران، انہوں نے وہ چیزیں جنگ کے بعد ڈسکلوز کی، بتائیں جو کہ وہ سروس کے دوران جو ہے وہ نہیں بتا سکتے تھے۔ تو یہ ایک بڑی اور اہم ترین چیز ہے۔ دوسری جانب ناظرین بھارتی فوج جو ہے اس کا کولگام کا جو علاقہ ہے مقبوضہ جموں کشمیر کے اندر، ایک انہوں نے آپریشن اکھل سٹارٹ کر رکھا ہے، اور اس کے اندر انہوں نے ناظرین 1 اگست سے یہ آپریشن شروع ہوا ہے۔ بقول انہوں نے جی ٹیررسٹ کے خلاف جو آپریشن لانچ کیا، انفیکٹ وہاں پہ اکھل کے جنگلات ہیں ناظرین کولگام میں، وہاں پہ انہوں نے کشمیری مجاہدین کے خلاف جو ہے وہ آپریشن شروع کر رکھا ہے، لیکن وہاں پہ کشمیری مجاہدین نے آج بھارتی فوج کے اوپر ایک بڑا حملہ کیا۔ ناظرین یہ دوسرا بڑا حملہ ہے حالیہ دنوں کے دوران، کی گزشتہ 15 دنوں کے دوران۔ پہلے بھارتی فوجیوں کی بھری ہوئی ایک جو یہ ان کی پیراملٹری فورسز ہیں اس کی جو جوانوں سے بھری ہوئی ایک بس ہے، اس کو انہوں نے ٹارگٹ کیا جس میں 30 کے قریب بھارتی فوجی جو ہے وہ ہلاک اور زخمی ہوئے تھے، اور اس کو دریا کے اندر انہوں نے پھینک دیا تھا ان کی گاڑی کو۔ اب جو ہے وہ اکھل کے اندر بھارتی فوجیوں کی ہلاکتوں کی خبریں آ رہی ہیں، خود بھارتی میڈیا کلیم کر رہا ہے یہ تعداد کم بتائی جا رہی ہے، یہ کہہ رہے ہیں جی 2 بھارتی فوجی مارے گئے اور کئی زخمی ہیں، لیکن ناظرین تعداد جو ہے وہ جو کشمیری نیوز ایجنسیز ہیں ان کے اکارڈنگ یہ تعداد کافی زیادہ ہے۔ کافی بڑی تعداد میں بھارتی فوجیوں کو آج جو ہے وہ اکھل کے جو جنگلات ہیں وہاں پر جو ہے وہ ہلاک کیا گیا ہے، اور کافی بڑی تعداد زخمی بھی ہے۔ ناظرین ایک آپ نے چیز نوٹ کی ہوگی کہ چاہے راجوری کا علاقہ ہو چاہے کوئی بھی ہو، وہاں پہ جو جنگلات ہیں ان کو مکمل طور پہ ایک جو ہے وہ جنگ کے میدان کے طور پہ سجایا جاتا ہے، اور بھارتی فوج اندر داخل ہونے کی کوشش نہیں کرتی۔ وہاں پہ انہوں نے زیر زمین جو ہے وہ سرنگیں بنائی ہوئی ہیں، بھارتی فوج اس میں داخل ہوتی ہے تو اس کو ایک ایک کر کے سب کو یہاں تک کہ ان کے کمانڈوز تک کو ہلاک کر دیا جاتا ہے۔ بڑی تعداد آپ کو پتا ہے پہلے بھی ہلاک ہوتی رہی ہے، اور اب کشمیر کے اندر ناظرین کشمیری مجاہدین نے بہت بڑے پیمانے پہ حملوں کی پلاننگ بھی کر رکھی ہے اور حملے جاری بھی ہیں۔ اس سے یوں لگ رہا ہے کہ کشمیر جو ہے یہ آہستہ آہستہ بھارت کے ہاتھ سے نکلتا جا رہا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔